अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आयशा शहबाज एंड वेलकम टू माय चैनल आशू शबीज़ कैफ़े। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ज़बरदस्त और बहुत अमेजिंग रिज़ल्ट्स रखने वाली चीज़ की रेसिपी। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं कितना तारदार और ज़बरदस्त चीज़ घर पर ही हम लोगों ने तैयार कर लिया है, बग़ैर किसी झंझट और परेशानी के। बजट फ्रेंडली भी है और केमिकल फ्री भी। तो इस रेसिपी को पूरा देखिएगा और इसी तरह से स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा ताकि आपको भी इसी तरह के बेहतरीन रिज़ल्ट्स जो हैं चीज़ के मिल सकें। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। जी, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध ले लिया 1 लीटर तक और इसे चूल्हे पे रख दिया मैंने। इसे हम लोगों ने बॉईल नहीं करना, लो फ्लेम पर नीम गरम करेंगे, ताकि लो फ्लेम इसलिए रखना है कि हम लोग इजीली इसके टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकें। नीम गरम इतना रखना है जितना कि उंगली हमारी इजीली उसमें डिप हो सके, और पाउडर फॉर्म में और डिब्बे का दूध बिल्कुल यूज़ नहीं करना आपने। इतना दूध नीम गरम कीजिए कि जितना हम लोग दही जमाने के लिए नीम गरम करते हैं। तो इस पे लगेंगे 1 से 2 मिनट और फिर करेंगे नेक्स्ट प्रोसीजर। फ्लेम जो है मैंने लो रखा हुआ है ताकि इजीली हम लोग दूध का टेम्परेचर जो है चेक कर सकें। तो ये देख सकते हैं आप, दूध इतना गर्म है कि इजीली ये उंगली इसमें मेरी डिप हो रही है। इतना नीम गर्म होना चाहिए दूध को, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना। तो नीम गर्म दूध होने पे मैंने इसे चूल्हे से उतार लिया है और अब मैं इसके अंदर सफ़ेद सिरका वाइट विनेगर ऐड करूँगी थोड़ा थोड़ा करके, और इसको स्लोली हम लोगों ने हिलाना है। बहुत तेज़ नहीं हिलाना, आहिस्ता आहिस्ता हिलाना है। और ये देखें दूध फटना स्टार्ट हो चुका है और मैंने सारा सिरका इसमें शामिल कर दिया है। आधा कप सिरका था। ये देखें फ़ौरन से दूध जो है वो फट गया और माशाल्लाह से कर्ड हमें नज़र आना शुरू हो चुका है। ये देखें जी, ये देख सकते हैं आप, बहुत हल्का हल्का सॉफ्ट हैंड से इसको मैंने हिलाया है, बहुत तेज़ चम्मच नहीं चलाना। और ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से पानी अलग हो चुका है और कर्ड जो है वो हमें अलग नज़र आना शुरू हो चुका है। तो ये सारा जो चीज़ है ये अलग हो चुका है, बल्कि अभी इसे हम चीज़ नहीं बोलेंगे, कर्ड है अभी ये। और इसको मैं हाथों की मदद से कलेक्ट कर लूँगी। ये देखें ये सारा, ये देखें एक ही दफ़ा से मेरे हाथ में आ गया। इसके अंदर कुछ भी नहीं है, जस्ट पानी है और ये सारा कर्ड ये है। इसे थोड़ा सा इस तरह से पुश करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए, और बहुत सॉफ्ट हैंड से इसको हम लोगों ने दबाकर मॉइस्चर निकाल लेना है। बहुत मुश्किल में नहीं आना कि जी बहुत दबाएं और इसको हैंग करना है, ये वो। इसी तरह से इजीली आप निकाल लेंगे। वैसे अगर आपके पास टाइम कम है और आप नहीं इतना भी कर सकते तो आप थोड़ी देर के लिए नेट के कपड़े में इसको लटका सकते हैं ताकि इसका सारा मॉइस्चर निकल जाए, लेकिन ज़रूरत नहीं है। बहुत आसानी से आप ये देखें थोड़ा थोड़ा प्रेस करते हुए इसका मॉइस्चर जो है वो निकाल पाएंगे, कोई मसला नहीं है, इजीली निकल जाता है। ये देखें बस थोड़ा थोड़ा सा आपने प्रेस करते जाना है और सारा पानी निकाल के मॉइस्चर फ्री कर देना है इसको। तो ये देखें जी निकल चुका, देख सकते हैं आप, इजीली निकल के सारा पानी मॉइस्चर फ्री हो चुका है। और इसे अब हम रख लेते हैं अपने बाउल में।
جی تو یہاں دوسری طرف میں نے پانی ایک پوٹ میں ڈالا ہے. پانی اتنا ڈالا ہے کہ جو ہم لوگوں نے کرڈ نکالا ہے وہ اس میں ڈپ ہو سکے آسانی سے. تو اتنا پانی لے لیا میں نے, کھلا پانی ہے. اور اس کے اندر میں 1 ٹیبل سپون بھر کے جو ہے نمک کا ایڈ کر رہی ہوں. اور اس کو ہم لوگوں نے نیم گرم سے تھوڑا زیادہ گرم کرنا ہے. تو اتنا گرم کیجئے کہ ایزیلی آپ انگلی اس کے اندر جا سکتی ہے, لیکن نیم گرم سے زیادہ گرم ہونا چاہیے. تھوڑا سا نیم گرم سے تھوڑا زیادہ گرم کر لیا میں نے پانی کو. اور اس کے اندر اب ہم چیز ایڈ کریں گے. چیز ایڈ کرنے کے بعد اس کو ہم لوگوں نے اس طرح سے ہلاتے جانا ہے. اور اس کو ہم لوگوں نے تقریباً 5 سے 6 منٹ تک اسی طرح سے ہلانا ہے چمچ کی مدد سے. اس طرح کرنے سے کیا ہوگا کہ اس کے اندر جو ہم لوگوں نے وینیگر ایڈ کیا ہے اس کی جو ایک کھٹاس ہوتی ہے وہ بھی نکل جائے گی, اور چیز ہمارا زیادہ لچکدار بن کے ریڈی ہوگا. تو یہاں پہ 3 منٹ ہو چکے ہیں, میں اسے گھما رہی ہوں. اور ابھی ہم مزید اس کو 2 سے 3 منٹ اور گھمائیں گے. اسی طرح سے تھوڑا تھوڑا سا آپ نے پریس بھی کرتے جانا ہے اس کو ساتھ ساتھ, اس طرح, اور گھماتے جانا ہے. ہلکا ہلکا ہلکے ہاتھوں سے پریس کرتے جانا ہے اور گھماتے جانا ہے. جی تو یہاں پہ 5 سے 6 منٹ ہو چکے ہیں. اس کو میں پریس کرتی گئی ہوں اور گھماتی گئی ہوں. اور اب اس کو ہم لوگ ہاتھوں کی مدد سے نکال لیں گے اور تھوڑا تھوڑا پریس کریں گے تاکہ اس کا جو ایکسٹرا موئسچر ہے وہ نکل جائے. یہ دیکھیں کتنی اچھی لگ رہی ہے یہ چیز, لچکدار سی, شائننگ بھی بہت زبردست ہے. اس طرح سے پریس کرتے جانا ہے. کوئی اس میں دقت کی بات نہیں ہے, نہ اتنا مشکل پروسیجر ہے. بس آپ نے ہاتھوں کو ہلکے سے دباتے جانا ہے اور موئسچر اس کا گھماتے ہوئے نکالتے جانا ہے. دیٹس اٹ. یہ دیکھیں, ٹھیک ہے جی. تو یہ دیکھیں جی سارا موئسچر نکل چکا ہے. اور یہ راؤنڈ کر کے میں نے باؤل کی شیپ اس کو دے دی ہے. تو جی اسے میں نے ایک چھوٹے سے باؤل میں رکھ دیا ہے چیز کو, اور اب اسے کور کر دوں گی میں, اور فریزر میں رکھ دوں گی تقریباً 2 گھنٹے کے لیے. اور پھر آپ کو استعمال کر کے دکھاؤں گی جی کیسا بنا ہے ہمارا چیز. تو جی 2 گھنٹے ہو چکے ہیں اور چیز یہ دیکھیں بالکل سیٹ ہو چکا ہے. اور اب میں اسے کروں گی کرش, سلائس پہ ڈالوں گی, دکھاؤں گی آپ کو. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بالکل بازار کے چیز کی طرح جو ہے یہ کرش ہو رہا ہے. تو سلائس کو میں نے پین میں ویری لو فلیم پہ کور کر کے رکھ دیا. اور اب میں ویٹ کر رہی ہوں چیز میلٹ ہونے کا, پھر میں آپ کو ریزلٹس دکھاتی ہوں جی چیز کے. تو جی یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سبحان اللہ, کتنی زبردست یہ تار دیکھ رہے ہیں آپ چیز کی. تو دیکھ سکتے ہیں آپ, ہم نے کم وقت میں ایزی وے میں بغیر کسی جھنجھٹ کے کیمیکل فری جو ہے چیز گھر میں ریڈی کر لی ہے. اور کتنا زبردست اس کا رزلٹ آیا جی. تو ضرور ٹرائی کیجئے گا آپ. اور باہر کی نسبت اتنے کم خرچ میں ہم نے اس کو بنا لیا ہے اور آسانی سے. تو میری کوشش ہوتی ہے آپ کو بہت ایزی وے میں ریسیپی میں سمجھا پاؤں. تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. اور جنہوں نے سبسکرائب کر رکھا ہے ان کا بہت بہت شکریہ. تو ملتی ہوں آپ کے ساتھ اگلی ریسیپی کے ساتھ. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.